इशारा किया जा रहा है, ये जो टॉपिक आज की इस वीडियो के लिए सिलेक्ट किया गया है, ये बुनियादी तौर पर एक सवाल है। और सवाल ये किया गया था हमसे कि क्या बाबा फरीद के मज़ार पर जन्नती दरवाज़ा है, और अगर ये जन्नती दरवाज़ा है तो इसका मतलब क्या है, और इससे गुजरने वाला हर शख्स जन्नती हो जाता है। तो सबसे पहली और जो बुनियादी बात है उसकी जानिब इशारा करते हैं और आपको बताते हैं कि जन्नती दरवाजे की तारीखी अहमियत क्या है, और इसके अलावा क्या जन्नती दरवाजे से गुजरने वाला हर शख्स जन्नती हो सकता है। सबसे पहली और बुनियादी बात तो ये है कि बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर के दरबार पर ये जो बहिश्ती दरवाजा है ये खासी अहमियत का हामिल है। रोज़ा मुबारक का मशरकी रास्ता नूरी दरवाजा कहलाता है और दूसरा रास्ता जुनूब की समत है जो बहिश्ती दरवाजा कहलाता है। ये दरवाजा सदियों से इस नाम से मंसूब है। पहली जो बात का जवाब आपको दिया जाता है कि क्या इसमें से निकलने वाला जो शख्स है वो जन्नत में चला जाएगा। देखिए, ये जो बात है कुरान और हदीस से तो इस बात की जानिब कभी भी कहीं भी इशारा नहीं मिलता। ये अकीदत और मोहब्बत एक कदीम रिवायत पर मबनी है जो सीना बसीना चली आ रही है, और ये अकीदत और मोहब्बत ही की बात है कि लोग ये समझते हैं कि इस दरवाजे से गुजरने वाला शख्स जन्नती है। फर्ज करें अगर इस दरवाजे से गुजरने वाला शख्स जन्नती होता भी है तो वो जन्नती अल्लाह और उसके रसूल की रजा के अलावा नहीं हो सकेगा। अल्लाह की रजा होगी, अल्लाह उसे जन्नती बनाना चाहेगा तो उसे जन्नती बनाएगा। अगर अल्लाह ताला उसे जन्नत नहीं देना चाहेगा तो किसी भी तौर वो इंसान जन्नती नहीं हो सकता। तो इस बात को जो है वो समझ लीजिए और जान लीजिए कि हर वो काम जिसका शरीयत में कोई ना ही तो नफा है और ना ही नुकसान है, यानी शरीयत में उसके करने पर ना ही रोका गया है और ना ही उसका हुक्म दिया गया है, उस बारे में अगर तावीलें आप गढ़ते रहेंगे, बनाते रहेंगे, तो ये सिर्फ और सिर्फ जाहिलियत हो सकती है। इस हवाले से कोई और बात नहीं हो सकती। हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर के रोज़ा मुबारक का मशरकी रास्ता नूरी दरवाजा कहलाता है और दूसरा रास्ता जनूब की समत है जो बहिश्ती दरवाजा कहलाता है। यह दरवाजा सदियों से इस नाम से मंसूब है। इसकी पेशानी पर बाब जन्नत के हरूफ गंदा हैं जो निहायत ही खूबसूरत और पुरकशिश हैं। बुजुर्गान दीन और हजरत बाबा गंज शकर के अकीदतमंद इस दरवाजे से गुजरना बाइस सआदत व बरकत समझते हैं और ये एतकाद होता है कि इन पर जन्नत के दरवाजे खुल गए हैं। ये अकीदत और मोहब्बत एक कदीम रिवायत पर मबनी है जो सीना बसीना चली आ रही है। इसके मुअज्जद सुल्तानुल मशाइख हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही देहलवी हैं। जब आप दिल्ली से पाकपतन तशरीफ लाए तो इस वक्त हजरत बाबा फरीद का विसार हो चुका था और उनके जस्द अक़दस को रोज़ा हजरत ख्वाजा शहाबुद्दीन गंज आलम की जगह इमानतन रखा गया था। इस जगह पर आज भी एक पत्थर का निशान रखा हुआ है। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ने बज़रिया कश्फ हजरत बाबा साहब से रोज़ा तामीर करने की इजाज़त हासिल की तो आपने हजारों हुफ़ाज़ व उलमा कराम बुलाए और खुलफा मुरीदैन जमा हुए। तो उस वक्त आपने फरमाया कि मेरे शेख व मुर्शद के रोज़ा पर लगने वाली हर ईंट पर एक कुरान पाक खत्म किया जाए। चुनाचे महबूब इलाही के हुक्म पर ऐसा ही किया गया और हजरत बाबा साहब के रोज़ा पर लगने वाली शुरू से आखिर तक तमाम ईंटों पर कुरान पाक पढ़े गए। जब रोज़ा शरीफ तैयार हो गया तो आपकी लहद मुबारक के लिए चंद ईंटों की जरूरत पड़ी। तो हजरत बाबा साहब ने हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया से बज़रिया कश्फ फरमाया कि जुनूब की जानिब जो जालियां छोड़ी हैं उनको तोड़कर कुछ ईंटें निकाल लें। उन ईंटों को निकालने से एक दरवाजा बन गया। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ने बचश्मे बातन नबी करीम बमा असहाब आले अथार और औलिया अज़्ज़ाम रोज़ा बाबा साहब के मशरकी दरवाजा से निकलकर जनूबी और मशरकी गोशा जहां अब एक छोटे से हुजरे की जगह ये जगह कदम रसूल के नाम से मशहूर है पर तशरीफ फरमा है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक के निशानात मौजूद थे। यहाँ बेअदबी से बचाने के लिए हुजरा तामीर कर दिया गया है जो अब भी मौजूद है। इस जगह हजूर फरमा रहे हैं, ए निजामुद्दीन औलिया, तू बाआवाज़ बुलंद ये कह दे और बुशारत व मगफिरत जिन्नो इंस को सुना दे कि हमको रब्बुल इज्जत से फरमान हुआ है कि जो कोई इस दरवाजे से गुजरेगा अमान पाएगा। चुनाचे बहसी दरवाजे पर हुजूर का ये फरमान मुबारक इन अल्फाज में दर्ज है, मन दाखल अहाज़हु अलबाबु अमन, दाखिल हुआ जो इस दरवाजे से गुजरा उसने अमान पाई। हजूर नबी करीम के इरशाद आली की तामील में हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ने मस्जिद के मीनार पर चढ़कर तवज्जो के लिए 3 मरतबा ताली बजाई और हुजूर का इरशाद आली पढ़कर सुनाया।
اعلان کی دیر تھی کہ موجودہ اولیاء صالحین اور دیگر عقیدت مند لوگ فرید فرید کے نعرے لگاتے ہوئے دوڑتے آئے اور بہشتی دروازہ سے داخل ہو کر نوری دروازے سے باہر آتے گئے۔ آپ کی پیروی میں بہشتی دروازے کھلنے کے وقت اب بھی 3 مرتبہ تالی بجائی جاتی ہے۔ آج تک اسی طرح سے رسومات ادا کی جاتی ہیں اور آج بھی حضرت امیر خسرو دہلوی کا مشہور نعرہ اللہ محمد 4 یار حاجی خواجہ قطب فرید لوگ لگاتے اور بہشتی دروازے سے گزرتے ہیں۔ یہ دروازہ 750 سال سے زائد عرصے سے صرف عرس کے دنوں میں موجودہ سجادہ نشین کھولتے ہیں اور عقیدت مند گزرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ باقی سال بھر یہ راستہ بند رہتا ہے۔ لاکھوں انسان اس دروازے سے گزرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں اور فضا فرید فرید کے نعروں سے گونجتی رہتی ہے۔ حضرت فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ کے بارے میں اگر بات کی جائے تو حضور بابا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ خلیفہ دوم امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد پاک ہیں۔ حضرت بابا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کے چوتھے دادا حضرت شیخ شہاب الدین فروخ شاہ کابلی رحمت اللہ تعالی علیہ کابل کے بادشاہ تھے۔ آپ کی سلطنت کافی وسیع تھی، لیکن غزنوی اقتدار کی وجہ سے آپ کی حکومت صرف کابل تک محدود ہو کر رہ گئی۔ بعد ازاں گردش زمانہ کے زیر اثر حضرت بابا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کے جد امجد حضرت شیخ محمد احمد صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ خلافت بغداد کے زوال کے بعد کردوں اور ترکوں کی پیدا کردہ طوائف الملوکی میں شہید ہو گئے۔ ترکوں کی پیدا کردہ طوائف الملوکی میں شہادت کے بعد چنانچہ حضرت بابا صاحب کے دادا حضرت شیخ محمد شعیب نے اپنے اہل و عیال کو ہمراہ لیا اور لاہور تشریف لائے، پھر عازم قصور ہوئے۔ بادشاہ وقت نے بسط عزت و احترام حضرت شیخ محمد شعیب صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کو ملتان کے قریب قصبہ کھوتوال کی جاگیر کی اور اس علاقے کے انہیں جاگیردار مقرر فرمایا۔ حضرت شیخ صاحب کے 3 فرزند حضرت خواجہ جمال الدین سلیمان رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت بابا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کے والد بزرگوار ہیں۔ حضرت خواجہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ بڑے عابد، عالم اور عادل ہیں۔ آپ کی شادی حضرت مولانا وجیہ الدین حجندی عباسی رحمت اللہ تعالی علیہ کی صاحبزادی حضرت بی بی مریم المعروف قرسم خاتون رحمت اللہ تعالی علیہ سے ہوئی۔ حضرت خواجہ کو اللہ تعالی نے 3 بیٹے اعزاز الدین محمود، فرید الدین مسعود اور نجیب الدین متوکل عطا فرمائے۔ حضرت خواجہ صاحب کے تینوں خاندانی فضائل و خصائل کے حامل، عابد، زاہد اور صاحب عرفان تھے۔ حضرت بابا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کی والدہ ماجدہ صاحبہ بھی انتہائی عابدہ اور عارفہ کامل خاتون تھیں۔ اس ضمن میں ایک واقعہ قابل ذکر ہے کہ ایک دفعہ ایک چور آپ کے گھر میں داخل ہوا۔ حضرت بابا صاحب کی والدہ محترمہ اس وقت عبادت میں مصروف تھیں۔ قدرت خداوندی سے چور اندھا ہو گیا، باہر نہ نکل سکا اور گھبرا کر بلند آواز سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی، چوری کرنے سے توبہ کی، بینائی کے لیے التجا کی۔ آپ کی والدہ محترمہ کو رحم آ گیا اور آپ نے دعا فرمائی۔ چور کی آنکھیں روشن ہو گئیں اور وہ مکان سے چلا گیا۔ صبح سویرے وہی چور سر پر دودھ کا مٹکا اٹھائے بمائے اہل و عیال آپ کی والدہ محترمہ کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر دولت اسلام سے مالا مال ہوا۔ اس کا اسلامی نام عبداللہ رکھا گیا اور اس نے اپنی بقیہ عمر اس خاندان کی خدمت میں گزار دی۔ زاہد الانبیاء حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ بن حضرت شیخ جمال الدین سلیمان بن حضرت شیخ بن محمد شعیب بن حضرت شیخ محمد احمد، یہ سلسلہ امیر المومنین حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچتا ہے۔ سیرت کے بارے میں اگر بات کی جائے تو انہوں نے اپنی تمام تر زندگی قرآن اور سنت اور اللہ کی پیروی میں گزاری۔ تمام عمر آقا نامدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات اقدس کو مشعل راہ بنایا۔ طبیعت میں سادگی بے حد اور بے حد انکسار تھا۔ ساری عمر اختیاری فکر و فاقہ میں گزاری۔ دنیا کی تمام نعمتیں میسر ہونے کے باوجود کریر اور پیلو کے پھل کھا کر گزر اوقات کی۔ دل انتہائی نرم اور سوز و گداز کا مرکے تھا۔ تمام عمر عبادت و ریاضت اور مجاہدات میں بسر ہوئی۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کو زہد الانبیاء کا لقب دیا گیا ہے۔